शहर औलिया के बासियों ने कर ली बहुत लापरवाही। अब मास्क नहीं पहनने पर सिटी ट्रैफिक हाथ में थामे है चालान। मोटरसाइकिल पर मास्क ना पहनने पर 200, जबकि कार में मास्क ना पहनने वालों को 300 रुपए का चालान दिया जा रहा है। मज़ीद तफसीलात सरदार अली खान से। जी बिल्कुल, शहर औलिया के बासियों ने कोरोना SOPs के हवाले से बहुत कर ली अब लापरवाही, क्योंकि सिटी ट्रैफिक पुलिस जो है अब किसी किस्म की कोई रियायत नहीं देने जा रही। CTO जलील इमरान के हुक्म पर जो है अब मास्क ना पहनने वाले शहरियों के खिलाफ जो है वो चालान काटे जाएंगे। मैं इस वक्त मौजूद हूँ 9 नंबर चुंगी के मकाम पर, जहाँ पर मास्क ना पहनने वाले शहरियों को जो है चालान उनके हाथ में थमाए जा रहे हैं। ट्रैफिक एहलकार भी हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे बात करते हैं। अच्छा सर, बताइएगा, CTO साहब की जानिब से 2 रोज कबल फूल थमाए गए थे शहरियों को और अब चालान काटे जा रहे हैं। कितने का चालान काट रहे हैं और शहरियों को क्या पैगाम दे रहे हैं? कोरोना की 3rd वेव के हवाले से हम बेहद जो है वो पहले ब्रीफिंग सेशन कर चुके हैं, लोगों को हम अवेयरनेस दे चुके हैं इस हवाले से। तो अब हमारे अफसरान की तरफ से भी हुक्म है कि अगर कोई इस हवाले से कोई अमल दरामद नहीं करता तो उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। तो इसी हवाले से जनाब CTO साहब ने खुद इसका आगाज़ किया है कार्रवाई का हफ्ते वाले दिन से, कि जो कोरोना की SOPs के हवाले से अपना नहीं कर रहे अमल दरामद, उनको सख्ती से उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। तो आप देख रहे हैं कि अभी जो है वो उन लोगों के खिलाफ कार्रवाई हो रही है जो मास्क का इस्तेमाल नहीं कर रहे या जो गाड़ियों में ज़्यादा तादाद बिठाए हुए हैं, तो उनके खिलाफ जो है चालान किए जा रहे हैं। तो गाड़ी में अगर कोई मास्क इस्तेमाल नहीं कर रहा तो उसके खिलाफ 300 का फाइन किया जा रहा है, और कोई मोटर बाइक पे है तो उसके खिलाफ 200 का फाइन किया जा रहा है। जी बिल्कुल, जैसा कि आपने सुना कि मोटर बाइक पर चालान किए जा रहे हैं। आपका बहुत शुक्रिया। मुल्तान में मास्क ना पहनने वाले अब हो जाएं होशियार। मास्क ना पहनने वालों के खिलाफ ट्रैफिक पुलिस भी मैदान में आ गई। 4 रोज में मास्क ना पहनने वाले 1217 अफराद के चालान काट दिए गए। चालानों में 3,65,000 से ज्यादा के जुर्माने किए गए। कोरोना SOPs पर अमल दरामद को यकीनी बनाया जाएगा, ऐसा कहना है CTO का। पाबंदी का इत्तलाक कमर्शियल और प्राइवेट गाड़ियों पर भी होगा। खिलाफ वर्जी पर गाड़ियों को थानों में बंद करने के अहकामात भी जारी कर दिए गए। कोरोना SOPs के तहत मास्क ना पहनने पर ट्रैफिक पुलिस की जानिब से चालान काटे जाने पर शहरी नित नए बहाने करने लगे। कोई कहता है कि मास्क जेब में है, पहनना भूल गया, तो कोई कहता है कि कोरोना से अल्लाह ताला बचाएंगे। शहरी मजीद क्या कहते हैं ये आपको भी सुनवाते हैं। पेपर शीटें देनी और जा रहे हैं, अभी घर से यही निकले 9 नंबर शमशाबाद। अल्लाह करम करेगा यार, कोई बात नहीं है, बस ये वैसे ही है। जरूरी है लेकिन बस साथ तो है फैमिली का। देखो हर आदमी को साथ है, क्यों नहीं साथ है भाई। आगे साथ में पीछे रोका हमें, तो उन्होंने कहा मास्क ना, सब मेरे पास एक मास्क है, बाकी हम ले लेंगे जाके आगे से। मेरे साथ कोई नहीं था, मैं अकेला था, इस वजह से नहीं लगाया। मास्क पहनना तो सबके लिए सेफ्टी है अपनी, तो इससे अच्छा है पहनना चाहिए। तो कोरोना SOPs के तहत मास्क ना पहनने पर ट्रैफिक पुलिस की जानिब से चालान काटे जाने पर शहरी नित नए बहाने बनाने लगे हैं, जो आपने भी सुना। कोई कहता है कि जेब में है लेकिन मैं भूल गया हूं, कोई कहता है कोई मसला नहीं, अल्लाह ताला हमें इससे बचाएंगे। मुल्तान में कोरोना SOPs के खिलाफ वर्जी पर शहरियों के ट्रैफिक चालान किए जा रहे हैं। आपको बताएं कि ट्रैफिक चालान किए जा रहे हैं शहरियों के। मुल्तान में कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी पर शहरियों के चालान किए जा रहे हैं। शहरियों ने बहुत ज्यादा लापरवाही का मुजाहिरा किया, जिस पर ट्रैफिक पुलिस जो है इनेक्शन आ गई। इससे पहले लोगों को आगाही दी गई, प्यार से समझाया गया, लेकिन शहरी हैं मैं न मानू की रट उनकी कायम है, जिस पर जो अब ट्रैफिक पुलिस है वो भी जो है वो फंक्शनल हो गई। और मुल्तान में कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी पर शहरियों के ट्रैफिक चालान किए जा रहे हैं, जिसके मनासिर आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर मुलाहिजा भी कर सकते हैं। जैसे ही ट्रैफिक चालान किए जाते हैं तो फिर शहरी भी नए नए बहाने बनाने लगते हैं। रहीम यार खान में मास्क ना पहनने और कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जियों पर जिला भर में 58 मुकदमात दर्ज किए गए हैं। ट्रैफिक पुलिस की जानिब से शहर भर में नाके लगाकर कोरोना SOPs पर अमल दरामद करवाने की कोशिश की जा रही है। तफसीलात बता रहे हैं ब्यूरो चीफ आसिम सदीक। बचने के लिए सबसे बड़ी एहतियाती तदाबीर है वो मास्क का इस्तेमाल है। मास्क का इस्तेमाल इंतहाई जरूरी है और एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद, जिसमें समाजी फासला, हाथों को धोना या सैनिटाइजर इस्तेमाल करना, ये भी सबसे अहम है। और ट्रैफिक पुलिस और ज़िली पुलिस इस पर अमल दरामद करने की कोशिश भी की जा रही है। रहीम यार खान में देखा जा सकता है सड़कों पर बहुत सारे लोगों ने मास्क का इस्तेमाल कर लिया, मगर अभी भी कुछ लोग ऐसे हैं
جو ماسک کا استعمال نہیں کرتے. ٹریفک پولیس کی جانب سے کارروائیاں بھی کی گئی ہیں, لوگوں کو آگاہی بھی دی گئی ہے, ماسک بھی فری دیے گئے ہیں. اب لوگوں میں اس کا شعور بھی پیدا ہو رہا ہے, جو سب سے اچھی بات ہے. مگر وائلیشن پر اب تک رحیم یاقہ میں 58 مقدمات درج کیے گئے. ڈی ایس پی ٹریفک جن کے پاس چارج ہے رانا اکمل رسول ہمارے ساتھ موجود ہے. رانا صاحب, ماسک آپ نے بھی پہنا ہے, میں نے بھی پہنا ہے, ماسک بڑا ضروری ہے. اس کی امپلیمنٹیشن کیسے کر رہے ہیں؟ جو لوگ نہیں پہن رہے, ہم دیکھ رہے ہیں کہ کافی سارے کچھ لوگ ایسے ہیں جو ابھی بھی لوگ لیم ایکسکیوزز کرتے ہیں کہ جناب ہمارے پاس تھا, جیب میں رکھا ہوا ہے. تو اس کو کیسے کیا جا رہا ہے, کیسے سختی سے نپٹا جائے گا؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ کرونا وائرس اور کووڈ کا ہم بہت بری طرح شکار ہو رہے ہیں, اور اس کو روکنے کا اور اس سے بچنے کا واحد حل جو ہے وہ احتیاط ہی ہے. اور احتیاط میں سب سے بڑی احتیاط جو ہے وہ ماسک کا پہننا ہے. اور بدقسمتی سے ہماری سوسائٹی میں لوگ جو ہے وہ ماسک پہننے سے زیادہ اوائڈ کرتے ہیں. ابھی ہم نے پچھلے دنوں ایک اس میں اویئرنیس کی کمپین سٹارٹ کر رکھی تھی, جس میں ہم لوگوں کو روک کے ماسک تقسیم بھی ہم نے کیے ہیں. اور ہماری ٹریفک پولیس کے جو جتنے بھی افسران ہیں تحصیلوں میں بھی, خانپور, لیاقت پور اور صادق آباد میں بھی اور رحیم یاقہ میں بھی, ہم نے لوگوں کو ماسک تقسیم بھی کیے اور لوگوں کو اویئرنیس بھی دی. لیکن ابھی اس کے باوجود لوگوں میں یہ اویئرنیس کے باوجود انہوں نے کوئی اس میں احتیاط کرنے میں باوجود بھی لوگ اس پر عمل نہیں کر رہے, اس وجہ سے کارروائی کی جا رہی ہے. عاصم صدیق شکریہ. اسی طرح کورونا SOPs اور ماسک نہ پہننے والوں کے خلاف ضلع انتظامیہ کی جانب سے اب تک 72 سے 73 مقدمات درج کیے جا چکے ہیں. تفصیلات بتا رہے ہیں محمود ظہیر. جو ضلع انتظامیہ کی کورونا SOPs اور خاص طور پر ماسک نہ پہننے کے حوالے سے مہم تھی, اس مہم میں اب تک جو بھاولپور ضلع میں 73 مقدمات درج کیے جا چکے ہیں, جن میں سے 53 پرسنز کو اریسٹ بھی کیا گیا ہے. لیکن اس کے بعد دیکھنے میں یہی آیا ہے کہ یہ جو مہم تھی وہ ذرا سلو پڑ گئی ہے. اب بہت سارے لوگوں نے ماسک نہیں بھی لگایا ہو تو انہیں چیک کرنے والی پولیس, پنجاب پولیس بھی نہیں ہے اور ضلع انتظامیہ بھی نہیں ہے. اس وقت بھی ہم ٹھہرے ہوئے یہاں پر. بھیا آپ لوگ یہاں ٹھہرے ہوئے ہیں, آپ لوگوں نے ماسک نہیں لگایا ہوا؟ جی سر. ماسک نہیں لگایا ہوا؟ ماسک پوچھنے نہیں آتا ہے؟ نہیں سر جی. نہیں, کوئی پوچھنے نہیں آتا تو آپ نے لگانا بھی نہیں ہے. آپ نے یہ اب نکالا ہے, آپ کی جیب میں تھا, چلے اوکے, ماسک لگانا چاہیے. لگانا چاہیے. تو ماسک کیوں نہیں لگا رہے سب لوگ؟ اب ان کی اپنی دل کی مرضی ہے. اپنے دل کی مرضی. بچہ آپ کی زندگی آپ کو عزیز نہیں ہے, ماسک نہیں لگایا ہوا؟ کوئی ٹینشن ہوگی تو نظر آئے گی تو پتہ لگے گا. ہمارے سامنے کوئی ابھی تک کوئی سین تو ہوا نہیں ہے. جو ہوتا ہے باہر ہی ہوتا ہے, ہمارے ساتھ تو نہیں ہوتا. آپ کا بہت شکریہ. اور اب جان لیتے ہیں صادق آباد کی صورتحال کیا ہے. صادق آباد میں موجود ہیں جاوید انور. ملک جاوید, بتائیے گا یہاں کے شہریوں کا رد عمل کیا ہے؟ وائرس سے بچنے کے لیے جو ہے وہ ٹریفک پولیس بھی جو ہے وہ میدان میں ہے. یا آج صادق آباد لکڑ منڈی چوک پر جو ہے وہ فری ماسک بھی تقسیم کیا گیا اور شہریوں کو آگاہی بھی دی گئی ہے. سر, کرونا وائرس جو ہے بہت شدت اختیار کر گئی ہے. آج شہریوں میں جو ہے وہ ماسک بھی تقسیم کیے گئے ہیں اور آگاہی بھی دی گئی ہے. اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم نے تقریباً 200 آدمیوں میں یہ جو ہے ماسک ہم نے تقسیم کیے ہوئے ہیں, تو ان کو آگاہی بھی دی ہے کہ آئندہ ماسک استعمال کریں. اگر ان ماسک استعمال نہیں کریں گے تو ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی. تو ان کو یہ بھی بتایا گیا ہے کہ یہ بہت موذی مرض ہے, وبا ہے, اس پہ آپ جتنا احتیاط کریں گے اتنا آپ ٹھیک رہیں گے. جی بالکل, کرونا کا علاج جو ہے وہ احتیاط ہے. آج کی شہریوں میں ماسک تقسیم کرنے کا بھی یہی مقصد ہے کہ شہریوں. ملک جاوید انور, آپ کا بہت شکریہ.